बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे बनी इस्राइल के 3 नौजवान के बारे में। जब अल्लाह ताला के फरिश्ता इन लोगों का इम्तिहान लिया तो इनके साथ क्या हुआ, इसे मुकम्मल जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की ये कहानी। दोस्तों, बनी इस्राइल में 3 शख्स रहा करता था। इनमें से एक कोढ़ की बीमार वाला, दूसरा गंजा और तीसरा अंधा था। एक दिन अल्लाह सुब्हान व तआला उन लोगों को आजमाना चाहा तो उन लोगों के पास एक फरिश्ता को भेज दिया। फरिश्ता पहले कोढ़ी के पास आया और पूछा, तुझको क्या चीज प्यारी है? तो उसने कहा, मुझे अच्छी रंगत और अच्छी खाल मिल जाए और मेरी ये बीमारी खत्म हो जाए जिसकी वजह से लोग मुझे अपने पास आने नहीं देते और घिन करते हैं। उस फरिश्ते ने अपना हाथ उसके बदन पर फेर दिया तो वो उसी वक्त अच्छा हो गया। अच्छी खाल और खूबसूरत रंगत निकल आई। फरिश्ते ने फिर से पूछा, तुझको कैसा माल पसंद है? तो उसने कहा, मुझे ऊँट बहुत पसंद है। फरिश्ते ने उसे गाभिन ऊँटनी दे दी और कहा, अल्लाह ताला इसमें बरकत दे। उसके बाद वो फरिश्ता गंजे के पास आया और पूछा, तुझको कौन सी चीज प्यारी है? उस गंजे शख्स ने कहा, मेरे बाल अच्छे से निकल आए और ये बीमारी मुझसे दूर हो जाए, लोग मुझसे घिन करते हैं। फरिश्ते ने अपना हाथ मुबारक उसके सर पर फेर दिया तो वो फौरन अच्छा हो गया और उसकी अच्छी बाल निकल आई। फरिश्ते ने फिर से पूछा, तुमको कैसा माल पसंद है? तो उसने कहा, मुझे गाय बहुत पसंद है। फिर फरिश्ता ने उसको एक गाभिन गाय दे दी और कहा, अल्लाह सुब्हान व तआला इसमें बरकत दे। फिर वो फरिश्ता अंधे के पास आया और पूछा, तुझे क्या चीज प्यारी है? तो उस अंधे शख्स ने कहा, अल्लाह ताला मेरी नजरों को ठीक कर दे ताकि मैं सब कुछ देख सकूं। फिर उस फरिश्ते ने उसकी आंखों पर हाथ फेर दिया और अल्लाह ताला ने उसकी निगाह ठीक कर दी। फरिश्ते ने उसको पूछा, तुझे क्या माल प्यारा है? उसने कहा, बकरी। तो फरिश्ते ने उसे एक गाभिन बकरी दे दी और वहां से तशरीफ ले गए। कुछ दिनों के अंदर तीनों के जानवरों ने बच्चे दिए और थोड़ी ही दिनों में उनकी ऊँट, गाय, बकरियों से जंगल भर गया। फिर वो फरिश्ता अल्लाह सुब्हान व तआला के हुक्म से उसी पहली सूरत में कोढ़ी के पास पहुंचा और उसके पास जाकर कहा, मैं एक गरीब आदमी हूँ, मेरा सफर का सामान चोरी हो गया है और मेरी मंजिल तक पहुंचने का जरिया कुछ भी नहीं है सिवाय अल्लाह ताला के और फिर तेरे। मैं तुझसे अल्लाह ताला के नाम पर, जिसने तुझे एक अच्छी रंगत और एक खाल दी, तुझसे एक ऊँट मांगता हूँ ताकि मैं उस पर सवार होकर अपने घर पहुंच जाऊं। तो वो पहला शख्स बोला, चल यहाँ से दूर हो, मुझे और भी बहुत हक अदा करनी है, मेरे पास तुझे देने के लिए कुछ भी नहीं है। तो उस इंसानी शक्ल में फरिश्ते ने कहा, शायद तुझको मैं पहचानता हूँ, क्या तू कोढ़ी नहीं था कि लोग तुझसे घिन करते थे और तू कितना गरीब था? फिर अल्लाह सुब्हान व तआला ने तुझको इतना सारा माल अता किया। उसने कहा, वाह क्या खूब, ए माल तो मेरी कई पीढ़ियों से है, बाप दादा की वक्त से चले आ रहा है। उस फरिश्ते ने कहा, अगर तुम झूठे हो तो अल्लाह ताला तुझे वैसे ही कर दे जैसा तू पहले था। फिर गंजे के पास उसी पहली सूरत में आया और उसको भी उसी तरह से सवाल किया कि मैं एक मुसाफिर हूँ और मेरा सामान चोरी हो गया है और मेरी मंजिल तक पहुंचने के लिए कोई जरिया नहीं है, इसीलिए मैं तुमसे गाय मांगता हूँ।
جس کو تمہیں اللہ تعالیٰ نے عطا کیا اسی اللہ پاک کے نام سے مانگتا ہوں، مجھے ایک گائے دے دو، میں اس گائے کو بیچ کر میری منزل تک پہنچوں گا۔ تو شخص نے کہا تم یہاں سے چلے جاؤ، تمہیں دینے کے لیے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تم یہاں سے دور ہو۔ جب اس شخص نے ایسا کہا تو فرشتہ کہنے لگا کیا تو وہ شخص نہیں جو گنجا تھا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے تجھے خوبصورت بال عطا کیا اور پھر اعمال عطا کیا۔ لیکن اس شخص نے کہا میں وہ نہیں ہوں، میرے اعمال میرے باپ دادا کی عمل سے ہے۔ تو فرشتے نے کہا اگر تم جھوٹا ہو تو پھر اللہ تعالیٰ تم کو ویسے ہی کر دے جیسے تم پہلے تھا۔ پھر وہ فرشتہ اندھے کے پاس اسی انسانی شکل لے کر حاضر ہوا اور آ کر کہا میں ایک مسافر ہوں، بے ساز و سامان ہو گیا ہوں، آج اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور پھر تیرے علاوہ میرے پاس کوئی ذریعہ نہیں کہ میں میری منزل تک پہنچ سکوں، اسی لیے میں تم سے اسی اللہ کے نام سے جس نے دوبارہ تم کو آنکھوں کی نور بخشی ہے اور اعمال عطا کی ہے، اسی کے نام سے میں تم سے ایک بکری مانگتا ہوں تاکہ میں اس کو بیچ کر میں اپنا سفر پورا کر سکوں۔ تو شخص نے کہا بے شک میں اندھا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی رحمت سے مجھے نگاہ عطا کی، جتنی بکریاں تیرا جی چاہتا ہے لے جا اور جتنا چاہتا ہے چھوڑ جا، اللہ تعالیٰ کی قسم کسی چیز سے میں تمہیں منع نہیں کرتا۔ اے سن کر اس فرشتے نے کہا تم اپنا مال اپنے پاس ہی رکھو، مجھے کچھ نہیں چاہیے، تم تینوں کو صرف آزمائش منظور تھی جو کہ ہو چکی ہے، اللہ تعالیٰ تجھ سے خوش اور ان دونوں سے ناراض ہوا۔ اللہ اکبر۔ دوستو ہمیں اس واقعے سے ایک سبق لینا چاہیے کہ ان دونوں کو اللہ تعالیٰ کا ناشکری کا کیا نتیجہ ملا کہ ان کا تمام مال چھین لیا گیا اور وہ پہلے جیسے تھے پھر سے ویسے ہی ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ ان دونوں سے ناخوش ہوا اور دنیا اور آخرت دونوں میں ناکامیاب رہے، دونوں برباد ہو گئے۔ اور ادھر تیسری شخص کو اس کی شکری کی وجہ سے کیا بدلہ ملا کہ اس کا سارا مال بھی بچا رہا اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوا اور وہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیاب ہو گیا۔ اسی لیے دوستو چاہے جیسے بھی حالات ہو اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے یا پروردگار تو ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے جن لوگوں کو تو اپنے حبیب کے صدقے بے حساب مغفرت فرمائے گا، آمین ثم آمین۔